नाज़रीन, भारत सेकुलरिज्म और जमहूरियत के नाम पर एक स्याह धब्बा बन चुका है। मोदी के भारत में खौफ की फजा है, अक़लियतों का जीना मुश्किल हो गया है। 2014 से लेकर बीजेपी भारत में सिर्फ नफरत की आग जला रही है। अब तो बीजेपी के रहनुमा नफरत में इतने अंधे हो गए कि खुल्लम खुल्ला अवामी तकरीबात में मुसलमानों की नस्ल कुशी का दर्स दे रहे हैं, बाकायदा दर्स दे रहे हैं। हिंदुत्वा का जुनून सर चढ़कर बोल रहे हैं और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बीजेपी रहनुमाओं के कत्लो गारत और खूरेजी के बयानात का नोटिस लेने की बजाय होड़ सीकर बैठे हुए हैं। खामोशी से बैठकर अक़लियतों पर होने वाले ये जो मजालिम है और खूरेजी बढ़ाने वाली मुहिम को सपोर्ट कर रहे हैं। मोदी की खामोशी पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आलमी बिरादरी से गुजारिश की है कि वो 200 मिलियन मुसलमानों की नस्ल कुशी के खुल्लम खुल्ला इजहार का नोटिस ले, कार्रवाई करे। अच्छा, बीजेपी का जो नजरिया और एजेंडा खित्ते के अमन के लिए बहुत बड़ा खतरा भी है और मोदी की जो खामोशी है बीजेपी रहनुमाओं के बयानात की हिमायत, बाकायदा हिमायत है। ये वक्त है कि दुनिया मोदी सरकार के मजालिम के खिलाफ आंखें खोले, इंसानी हकूक की पामाली के खिलाफ एक्शन ले। दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान में कल शाम से ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि जिनके मुताबिक तहरीक तालिबान पाकिस्तान के इंतहाई अहम दहशतगर्द मोहम्मद खरासानी अफगान सूबे नंगरहार में मारा गया और टीटीपी के दहशतगर्द मोहम्मद खरासानी पाकिस्तान के मासूम अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में मुलव्विस था। पाकिस्तान को इंतहाई मतलूब दहशतगर्द मोहम्मद खरासानी का असली नाम खालिद बल्ती था और मोहम्मद खरासानी तहरीक के तालिबान पाकिस्तान का तर्जुमान था। दहशतगर्द शाहिदुल्लाह शाहिद के बाद मोहम्मद खरासानी को टीटीपी का तर्जुमान बनाया गया था। इस सारी सूरत हाल के मेरे साथ मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जनरल साहब, मोदी और बीजेपी की जो इंतहा पसंद कार्रवाइयाँ हैं उस पर अब अमरीकी और जो इसराइली मीडिया है वो भी खुलकर लिख रहा है, तो क्या ये वक्त नहीं है कि दुनिया मोदी सरकार के मुजालिम के खिलाफ आंखें खोले, इंसानी हकूक की पामाली के खिलाफ बाकायदा एक्शन लिया जाए? अब नहीं तो कब जनरल साहब, किस बात का इंतजार किया जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, एक तो मैं आपको मेरा अपना अंदाज़ा है, गलत हो सकता है, कि ये आवाज़ें आने लगी हैं बाहर से उस वक्त जब क्रिश्चियंस के ऊपर भी जुल्म सितम हुआ। आपने देखा लास्ट क्रिसमस में उनको क्रिसमस मनाने से रोका गया और इस किस्म के वाक़यात पेश आए और एक आध चर्च को भी जो है ना निशाना बनाया गया, तब जाके दुनिया जागी है। वरना हम तो बहुत देर से शोर मचा रहे थे। सिखों पर कब से जुल्म सितम हो रहा था, मुसलमानों पर हालिया दिनों में तो हद हो गई है, इंतहा हो गई है जुल्म सितम की। तो ये सारी चीज़ें अभी सामने हैं। तो अभी मैं तो ये समझता हूँ कि इतना डाउन द हिल जा रहे हैं वो कि अपने आप को खुद तोड़ने के दर पे हैं। लेकिन ये भी हमें समझना चाहिए कि आखिर मोदी सरकार फिर भी वोट उसने लिए हैं और आगे भी वो समझिए कि लेगी। इसका मतलब एक बहुत बड़ी तादाद इंतहा पसंद लोगों की वहाँ पर मौजूद है। हालांकि हम ये भी देख रहे हैं कि उनकी सोसाइटी में से कुछ अच्छी आवाज़ें भी उभर रही हैं जो कि इसके खिलाफ हैं। और आपने देखा कि उनके कुछ एक्टर्स जो हैं मुसलमान भी और दूसरे भी, और उनके जो मेन एंकर्स हैं और जो उनके पुराने जो फौजी हैं और सिविल सर्वेंट्स हैं, सब ने मिलकर तकरीबन 100 बंदों ने दस्तखत करके बड़े हाई प्रोफाइल लोगों ने मोदी सरकार को बताया कि ये आप क्या कर रहे हैं, हमारे सेकुलरिज्म के साथ क्या हो रहा है। तो जो तो मकबूजा कश्मीर है वो तो आप समझें कि वो तो मुकम्मल तौर पे उनसे मुतनफ़र हो चुके हैं वहाँ के जो लोग हैं। अब तो मेन इंडिया में ये मामलात हो रहे हैं। तो टूट फूट की तरफ जो उनका सफ़र है वो नज़र आ रहा है। हमें सिर्फ फिक्र इस बात की है, पहली बात तो ये कि पाकिस्तान कोई खुश नहीं है सारी सूरत हाल पे, क्योंकि नॉर्मली होता ये है कि जब दुश्मन के इलाके में दुश्मन को गलती करे तो हम कहते हैं उसको टोको मत आगे चलने दो। लेकिन हमें खदशा इस बात का है, एक तो मुसलमान इन्वॉल्व हैं, उनके ऊपर जुल्म सितम, वो हमारे लिए बात तशवीश है। उसके अलावा वो एक्सटर्नलाइज कर सकता है सारे मामले को। जब उसके हाथ से बात निकलने लगे तो वो किसी के, आपको पता है, नाम लगाने, तो पाकिस्तान का नाम लगाना तो उनका वतीरा है, तो नाम लगाकर कोई ऐसी कार्रवाई कर सकते हैं जो कि उनकी तरफ से मुहिम जो ही हो, क्योंकि हम उसका बहुत अच्छा जवाब देंगे इंशाल्लाह। लेकिन फिर भी एक खतरे की बात तो है। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि दुनिया जितना जल्दी इसका नोटिस ले बेहतर है, वरना ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान कशीदगी की बहुत बड़ी वजह बन सकती है। ठीक है। अच्छा जनरल साहब, मुसलमानों के साथ जो बर्बरे थे, अब एक और वाकया सामने आया है। एक भारतीय रियासत झारखंड में बीजेपी के जो कारकुनान हैं उन्होंने एक मरीज मुसलमान शख्स को सरेआम तशद्दुद का निशाना बनाया, उसकी तौहीन की। मुसलमान शख्स को ये जो कारकुनान थे बीजेपी के, इन्होंने बुरी तरह से मारा पीटा, उसके बाल खींचे और जत्थे ने बाकायदा मुसलमान शख्स से जबरदस्ती की। इतनी बड़ी तादाद में लोग होते हैं जत्थे की फॉर्म में, तो ये इन्होंने जय श्री राम के नारे उससे लगवाए। अब और कितने सबूत चाहिए दुनिया को? मतलब ये इनका सेकुलर भारत, क्या कहेंगे आप, जहाँ किसी को मजहबी आजादी हासिल नहीं है? जी, सबूत तो कई सालों से आपने देखा होगा
ایسے ویڈیو سامنے آئے ہیں جہاں پر انہوں نے زندہ جلایا دالتس کو، ایسے ثبوت سامنے آئے جہاں کرسچن پر ظلم ہوا، جو ان کی مشرقی ریاستیں ہیں وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ عرصہ دراز جو سالہ سال سے بلکہ سینکڑوں سال سے لوگ رہ رہے تھے، ان کا ڈومیسائل انہوں نے کینسل کیا۔ اور یہ جو آپ ذکر کر رہی ہیں، اس کے علاوہ گاؤں ماتا کے نام پر جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ اس قسم کی کارروائی کرتے ہیں، زبردستی نعرے لگواتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں تو ہو رہی ہیں، لیکن وہی جیسے میں نے کہا نا کہ جب تک مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوتا رہا تو زیادہ دنیا نے توجہ نہیں دی، لیکن اب چونکہ کرسچنز پر بھی ہو رہا ہے، دالت تو خود چونکہ ہندو ہیں تو وہ تو ہندوستان کے اندر سے یہ آواز اٹھے گی۔ تو ابھی پاکستان کو یہ چاہیے، کیونکہ ہم پڑوسی ہیں اور ہم افیکٹ ہوتے ہیں، ہمارے اوپر اس کا امپیکٹ ہوتا ہے، ہمیں زیادہ سے زیادہ چیز کو آگے بڑھانا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے بہت اچھا ٹویٹ کیا ہے عمران خان صاحب نے، اس کو چاہیے کہ فارن آفس کو اس کو آگے لے کے آگے چلے، ثبوتوں کے طور پہ یہ ساری چیزیں لے کر جائے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے دنیا چلتی ہے اپنے انٹرسٹ کے اوپر، اس وقت بڑا گہرا انٹرسٹ ہے امریکہ کا، اور امریکہ آدھی دنیا ہے۔ تو دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ تھوڑا سا پاکستان کو اپنے معاملات سیدھے کرنے پڑیں گے، اپنے اندر کوئی قوت پیدا کرنی پڑے گی۔ یہ جو اکنامک کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں، جو پولیٹیکل کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں، اس کو اگر آپ کسی طریقے سے درست کر لیں تو اس کا امپیکٹ بھی ہوتا ہے۔ پھر ہندوستان سوچتا ہے مسلمانوں پہ ظلم کرتے ہوئے، ابھی ان کو پتہ ہے کہ ہم کمزور حالت میں، اس لیے وہ کھل کر کھیل رہا ہے، اور اس کو زیادہ ہمیں موقع نہیں دینا چاہیے، ان کا ہاتھ روکنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جنرل صاحب، دہشت گرد محمد قرثانی کی جو ہلاکت کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، اور آپریشن ضرب اسب کی کامیابی کے بعد یہ جو دہشت گرد محمد قرثانی افغانستان بھاگ گیا تھا، جہاں باقاعدہ وہ دہشت گردی کا مرکز چلا رہا تھا، اس حوالے سے میں کوئی کامنٹ چاہوں؟ جی، پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کے لیے بہت اچھی خبر ہے، اللہ کرے کہ وہ خراسانی ہی ہو، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ایسے لوگ اپنے نام، کئی لوگ اس قسم کے نام کے ایک کے بعد دوسرا پیدا ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ٹی ٹی پی کے لیے بہت بری خبر ہے الحمدللہ۔ اس میں جو زیادہ توجہ کرنے کی بات وہ یہ ہے کہ وہ ننگرہار میں مارا گیا جو کہ افغانستان میں ہے، اور وہ جو افغان حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنی سرزمین جو ہے وہ اسپیس استعمال نہیں ہونے دیں گے کسی بھی ملک کے خلاف، اور خاص کر ٹی ٹی پی کو بھی، ٹی ٹی پی کے ساتھ ٹھیک ہے ان کے اپنے تعلقات صحیح، وہ ان کو نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن ان کو وہاں سے پاکستان کے خلاف آپریٹ کرنے بھی نہیں دیں گے۔ اور یہ جو بہت سارے ہمارے بہن بھائی خلاف تھے، یہ جو بات چیت تھی، اور میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں بھی کہتا رہا کہ بات چیت ہونا اچھی بات ہے، اس کا یہ فائدہ ہوا کہ ایک حجت پوری ہوگی۔ افغان طالبان کو پتہ چل گیا کہ ہماری طرف سے پرابلم نہیں تھا، ہم تو بات چیت کرنا چاہ رہے تھے، گو کہ ہماری شرائط بالکل سیدھی تھی، کانسٹیٹیوشن کو مانے، ہتھیار پھینکیں، اور جنہوں نے گناہے جرائم کیے ان کے اوپر مقدمہ چلے گا۔ تو انہوں نے یہ بات نہیں مانی، اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری۔ میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان اب انشاءاللہ چند مہینوں کی مہمان ہے، ان کو نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ اچھا، افغانستان کی میں بات کرنا چاہوں گی جنرل صاحب، تو اقوام متحدہ نے باقاعدہ خبردار کیا کہ اگر عالمی قوتوں نے امداد نہ کی افغانستان کی تو وہاں پہ لوگ بھوک اور افلاس سے خدا نہ خواستہ زندگی کی بازی ہار سکتے ہیں۔ تو اب یہ جو اقوام متحدہ نے تو یہ کہہ دیا، افغانستان میں جو رواں برس 2022 میں بھوک اور افلاس اور صحت عامہ سے نمٹنے کے لیے $5 ارب کا تخمینہ بھی لگایا، لیکن جنرل صاحب آئے گی کہاں سے یہ امداد اگر امریکہ نے ان کے اکاؤنٹس ہی بحال نہ کیے؟ جی، یونائٹڈ نیشن سے بندہ یہ پوچھے کہ آپ انتظار کس بات کا کر رہے ہیں؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر یہ صورتحال ہے تو واٹ آر یو ویٹنگ فار؟ جی، وہ آپ نے بات کر دی نا کہ جب تک امریکہ جو ہے بینکنگ چینل نہیں کھولتا، حالانکہ طریقے تو ان کی مدد کے اور بھی ہیں، آپ ان کائنڈ کر سکتے ہیں، آپ ٹھیک ہے بینکنگ چینل کی ان کو اس لیے ضرورت ہے کہ لوگوں کی تنخواہیں دینی ہے، وہاں پر لوگوں کے پاس پیسے کی کمی ہے، سب کچھ ہے، لیکن یہ ہے کہ میرا تجزیہ یہ ہے کہ امریکہ اور ان کے حلیف جس میں ہندوستان بہت پیش ہوگا، یہ موجودہ افغان حکومت کے کولیپس کا انتظار کر رہے ہیں، پولیٹیکل کولیپس اینڈ اکنامک کولیپس، اور یہ کسی بھی ان کو کوئی ہمدردی نہیں ہے وہاں کے لوگوں کے ساتھ، جو مرضی بیان دیتے رہے، اس لیے میں ان کے بیان پہ یقین نہیں کرتا کہ ہیومینیٹیرین کرائسس تو یمن میں بھی ہے، سیریا میں بھی ہے، لیبیا میں بھی ہے، نائجیریا میں بھی ہے، عراق میں بھی ہے۔ کیا کیا انہوں نے اس سلسلے میں؟ کچھ نہیں کیا سوائے باتوں کے۔ تو وہ صرف ایک ڈیلینگ ٹیکٹکس ہے، اپنا واویلا مچایا ہوا ہے، رونا دھونا، مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں، کرنا انہوں نے کچھ نہیں۔ اگر کرنا ہے، کرنا چاہتے ہیں اگر، تو چین، روس، پاکستان، ایران، ترکی، سینٹرل ایشین کنٹریز یہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اچنبھا اس بات کا ہے کہ یہ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں، اس نے تو کبھی نہیں آنا۔ تو جتنی بھی یہ ٹیکٹکس امریکہ کھیل رہا ہے، یہ ان لوگوں کو ڈیلے کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ یہ سمجھنا چاہیے، یہ جن ملکوں کا میں نے نام لیا ہے، امریکہ کی طرف سے کچھ نہیں آنے کا، آپ نے کچھ کرنا ہے تو کر لیجئے۔